ब्यूटी डिस्क्राइब करने के लिए जो हम वर्ड्स कर रहे हैं, ये हम देख रहे हैं कि कौन कौन से अल्फाज हैं जो कि आमतौर पे हम इस्तेमाल करते हैं। और वो पढ़ हम इसलिए रहे हैं क्योंकि हमें इस बात का पता है कि हर चीज़ की खूबसूरती एक ही तरह के अल्फाज से आप बयान नहीं कर सकते। हर चीज़ की खूबसूरती अलग अलग तरह से होती है, और हर वर्ड जो है, हर लफ्ज़ जो है, वो खूबसूरती का कोई एक ख़ास एंगल, कोई एक ख़ास ज़ाविया, कोई एक ख़ास मिकदार, कोई एक ख़ास कहना चाहिए नेचर जो है उसकी, उसको बयान करता है। तो ये वर्ड्स अब ख़त्म होने वाले हैं, आखिरी 2-3 वर्ड्स रह गए, उनमें से एक वर्ड है डेलिकेट। डेलिकेट भी नाजुक कहते हैं उसको, कि हमने पीछे वाला वर्ड एलिगेंट भी पढ़ा, उसमें भी नाजुक पढ़ा है, लेकिन डेलिकेट में एक ख़ास बात है कि ऐसी चीज़ जो बहुत बारीक हो, बिल्कुल टूटने वाली, जैसे शीशा होता है, जैसे बुलबुला होता है, कि बारीक, महीन, बहुत ही नाजुक और बहुत ही कहना चाहिए कमज़ोर। ऐसी चीज़ जिसके डिस्ट्रॉय होने के बहुत चांसेस हैं, कि यानी अम, जो एलिगेंट है वो ठीक है, नज़ाकत है, नफासत है, स्टाइल है, और उसमें भी बारीकी है, जैसे कुर्सी की मैंने टांगे दिखाई थी। लेकिन डेलिकेट जो है वो उससे फ़र्क थोड़ा सा ये कि डेलिकेट वाली चीज़ में ज़रा जज्बात की चीज़ थोड़ी सी कम है, लेकिन सचमुच में इस चीज़ के टूटने या तबाह होने या उड़ जाने का जो है ना, वो खदशा बहुत ज़्यादा होता है। तो ऐसी चीज़ें जो कि बिल्कुल टूटने का ख़तरा बहुत ज़्यादा हो, लेकिन फिर भी उसी नज़ाकत में ही उसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरती हो, तो आप उसको कहते हैं कि डेलिकेट। अब ये आपको पता है कि आप बहुत सारी चीज़ें जो इस्तेमाल करते हैं, वो आप इसलिए भी इस्तेमाल करते हैं कि आपको पता है कि अभी वो हैं और अभी नहीं है, कि उसकी बारीकी और नज़ाकत के साथ ही उसकी वैल्यू बनती है। हालाँकि असल में करना चाहें तो ज़रूरी नहीं कि आप वो चीज़ें इस्तेमाल करें, लेकिन आप उनके उस ख़ास नज़ाकत और बारीकी की वजह से ही आप उसको पसंद करते हैं। फाइन इन टेक्सचर, क्वालिटी, कंस्ट्रक्शन। डेलिकेट का एक थोड़ा-सा फ़र्क मतलब ये भी है कि जैसे कोई चीज़ हो जो कि बड़ी बारीक हो, बड़ी महीन हो, बहुत टूटने वाली हो या ख़राब होने वाली हो, लेकिन उसका टेक्सचर यानी हाथ लगा के जो उसको खुरदरापन या मुलायमपन जो उसका होता है, वो बड़ा खूबसूरत हो। जैसे सिल्क है, जैसे आपको पता है बहुत से नाज़ुक कपड़े होते हैं कि उनकी इतने स्मूथ होते हैं, लेकिन वो स्मूथनेस उनकी सिर्फ़ तभी आती है जब तकरीबन नज़ाकत की हद तक आ जाते हैं। जैसे सिल्क है, शिफॉन है, कि ये इतनी नाज़ुक है कि बड़ी जल्दी ख़राब हो जाती है, लेकिन फिर भी हम इसको इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि खूबसूरत बहरहाल वो होती है। फ्रेजाइल, ईज़िली डैमेज्ड, फ्रेल, कोई चीज़ जो कि बिल्कुल हवा में जैसे मुअल्लक़ होती है कि बस अभी गई कि अभी गई। ऐसी चीज़ जो नाज़ुक है, फ्रेजाइल है, टूटने वाली है। और ऐसी चीज़ जो बड़े जल्दी उसका नुकसान हो सकता है, जैसे डेलिकेट पोर्सिलेन, डेलिकेट चाइल्ड। कई बच्चे होते हैं कि उनका मिजाज बड़ा ही नफीस होता है, आप कहते हैं कि यार जरा सी बात कर देते हैं वो नाराज हो जाता है, लेकिन ये है कि वो चूंकि सेंसिटिव भी इतना होता है, तो उसकी सेंसिटिविटी एक बहुत बड़ी खूबसूरती है, जिसको बयान करने के लिए आप कहते हैं कि नहीं नहीं बात कर लो उससे, लेकिन जरा आराम से करना, क्योंकि बड़ा नाजुक बच्चा है वो, बड़े नाजुक जज्बात है। इसी तरह डेलिकेट पोर्सलेन, कि आपको पता पोर्सलेन भी, पोर्सलेन की चीज़ें होती हैं जो चाइनीज़ मिट्टी होती है, इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई सफ़ेद, इंतहाई बारीक चीज़ें बनती हैं उसकी, लेकिन नाजुक भी उतनी होती हैं, तो उसको भी आप फ्रेजाइल या डेलिकेट कहते हैं। सो फाइन एज टू बी स्कार्सली परसेप्टेबल, सटल। कई दफ़ा उस चीज़ को भी आप डेलिकेट कहते हैं। और मिसाल के तौर पे जायकों में या स्मेल्स में ये चीज़, या आवाज़ों में भी ये चीज़ बड़ी आप महसूस करते हैं कि इतनी कम मिकदार में होती है वो। कोई आवाज़ इतनी हल्की-सी, इतनी बारीक-सी आए कि तकरीबन वो आपको सुनाई ही ना दे। तो उसको आप कहते हैं कि डेलिकेट साउंड, कि म्यूज़िक में भी कई दफ़ा ऐसे होता है कि बड़ी-बड़ी बारीक नोट्स आप पकड़ते हैं, जो कि को 4 दफ़ा आपको सुनना पड़ता है ये यकीन करने के लिए कि आपने वाक़ई सुना है ये। इसी तरह कोई दूर से कोई बंदा गुज़रे और एकदम उसकी हल्की-सी स्मेल आपको आए, तो आपको वो स्मेल आती है, लेकिन इतनी वो बारीक और इतनी कम मिकदार में आती है कि आपके नाक ने पकड़ ली और एन्जॉय भी की, लेकिन वो समझे कि अ,
ریالٹی اور ڈریم کے بارڈر لائن پہ کہ آپ کو لگا ہے کہ آپ نے سونگا ہے، لیکن اگر کوئی آپ کو کنونس کرے کہ نہیں نہیں آپ کے تو ذہن کی اختراع تھی، اصل میں تو ایسا کچھ نہیں تھا، تو آپ اس کو بھی مان جائیں گے، کیونکہ اصل میں بہت ہی کم اسمیل تھی وہ. اور ذائقے میں بھی ایسے ہی کہ جیسے کچھ بہت ہی ریئر فوڈز ہوتی ہیں کہ اس میں بہت باریک ذائقے ہوتے ہیں کہ وہ آیا اور نہیں آیا. جیسے مثال کے طور پہ دھوئیں کا جو ذائقہ ہوتا ہے، آپ کھانوں کو دھواں دیتے ہیں، وہ اسی لیے دیتے ہیں کہ اس میں ہلکا سا دھوئیں کا ذائقہ ہے، لیکن وہ بڑا ہی نفیس اور باریک ہوتا ہے. لیکن پھر بھی اس کے لیے وہ ہمارے لیے ویلیوبل اتنا ہوتا ہے کہ ہم چیزوں کو، کبابوں کو، گوشت کو، اور بھی چیزوں کو، سویٹ ڈیزرٹس کو بھی دھواں ہم دیتے ہیں. ہمیں دیکھیں دیگی چیزیں بھی اس لیے پسند ہوتی ہیں لکڑی کے دھوئیں پہ، لکڑی کے اوپر پکی ہوئی، کیونکہ اس میں ابھی بھی لکڑی کے دھوئیں کی اسمیل ہوتی ہے. اسی لیے آپ گیس پہ پکی ہوئی چیزوں کی نسبت لکڑی پہ پکی ہوئی چیزوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں، کیونکہ اس میں اس دھوئیں کی کا جو ہے نا وہ اسمیل بھی ہے، اور ذائقہ تو نہیں ہوتا، اسمیل ہی ہوتی ہے. تو اس کو بھی آپ ڈیلیکیٹ کہیں گے کہ جو پکڑی جائے، بس نزاکت سے پکڑی جائے، لیکن اتنی کم ہو کہ وہ بھاگ بھی سکتی ہے. سافٹ اور فینٹ ایز کلر. پھر کلر میں بھی یہ چیز ہے کہ اتنا ہوائی کلر، اتنا باریک، اتنا کم مقدار میں گلابی رنگ کہ بس وہ نظر آیا اور نہیں آیا. تو اس کو آپ کہیں گے ڈیلیکیٹ. کوئی چیز جو مقدار میں کو بہت کم ہو، جو جڑی بڑے ہی کم طریقے سے، بڑے ہی ہلکے طریقے سے جڑی ہوئی ہو، اور جو سمجھے جس کی ڈسٹرکشن بہت آسان ہو. مثال کے طور پہ اگر آپ دیکھیں تو تتلی نزاکت کی انتہا ہے، کیونکہ تتلی کا ایک تو یہ کہ اس کا جسم ہی کچھ نہیں، اتنی سی بس اس کی باڈی ہے، اتنی سی بس اس کی باڈی ہے، اور اس کے اوپر جو پار ہیں اس کے اوپر رنگ بھی پکے نہیں ہے، یعنی کچھ بھی اس کا پکا ہے ہی نہیں. تو اور جب وہ موو بھی کرے گی، موو بھی کرتی ہے، تو جو اس کے یہ اینٹناز بھی ہوتے ہیں کہ کئی دفعہ کو نظر بھی نہیں آتے. یہ نزاکت کی مطلب کہہ لیں کہ حد ہے. اسی طرح اگر آپ لیس پہ، جالی پہ، بڑے نازک فون اس چیزوں پہ کام کرتے ہیں، تو اس کو بھی آپ کو پتا ہے کہ ذرا سی سوئی آپ کی ادھر ادھر ہوئی، ذرا سا ٹانکا آپ کا ادھر ادھر ہوا، تو وہ کپڑا ہی پھٹ جائے گا. تو آپ اس کو بھی ڈیلیکیٹ کہتے ہیں. اسی طرح کچھ چیزیں ہیں، کچھ کھانے ہیں کہ جن کو بنانا کافی مشکل ہے، کہ اس میں بڑی چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. جیسے اب یہ سوشی رول ہے، اس کو رول کرنا اچھا خاصا ایک ٹیکنیکل کام ہے، لیکن بہت چانسز ہوتے ہیں کہ یہ رول صحیح نہ بنے، یا ٹوٹ جائے، یا کھل جائے. تو اب دیکھیں اس کو رول کرنے کے لیے، کیونکہ یہ چاولوں کے اندر پریس کر کے وہ رول کر رہے ہیں، کہ اس کے انہوں نے اپنے طریقے بنائے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے آپ باہر چاول جو کہ چاول ہی ہیں، یہ چاول اصل میں اس ساری چیز کو پکڑ کے رکھتے ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے یہ سوشی میٹ بنائے ہوتے ہیں کہ اس کو اس طرح پکڑے کہ بس قائم رہ جائے وہ، کہ بالکل ٹوٹے، یعنی ٹوٹے نہ. تو اسی لیے تو سوچی کو آپ نازک کہتے ہیں، کیونکہ وہ تک ٹوٹنے کے تقریباً قریب قریب ہی ہوتی ہے. اسی طرح یہ دیکھیں، یہ ویڈیو بہت زبردست ہے، اور یہ ویڈیو ہے ہی اس چیز کا کہنا چاہیے اگزامپل کہ یہ ایک گھڑی ہے جو اس کی پہلی دفعہ سروس ہو رہی ہے. تو یہ دیکھیں، یہ سچ مچ میں ڈیلیکیٹ جو ورڈ ہے نا، وہ اس کے لیے بنا ہوا ہے.
تھینک یو.